अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं। आज इमरान खान साहब से एक मुलाकात हो गई है जी, और मुलाकात हुई है 3 लोगों की, और उससे भी ज़्यादा एक अहम मुलाकात आज के तारीख में होने जा रही है। आज मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जब तक आप ये व्लॉग देखेंगे तो ये अगला दिन हो चुका होगा। तो जनाब, एक अहम मुलाकात हो चुकी और एक अहम मुलाकात होने जा रही है। ये कौन सी मुलाकातें हैं? आज़म सवाती साहब आज मिले जब इमरान खान साहब से, बल्कि यूं मैं कहूँगी कि कल के रोज़ जब मिले इमरान खान साहब से, तो क्या बातें हुई हैं और क्यों आज़म सवाती इस वक्त तनकीद की जद में है, ये आपको बताएंगे। इसके अलावा जी, एक अहम अमरीकी शख्सियत जो है वो पाकिस्तान आने का इंदिया दे चुकी है, और बज़ाहिर लग रहा है कि जो इस वक्त क्राइसिस पाकिस्तान में चल रहा है उसके हवाले से वो मुख्तलिफ मुलाकातें भी करेंगी और उसके साथ साथ अपना फीडबैक भी पहुंचाएंगी ट्रंप इंतज़ामिया तक। तो इसके बारे में आपको डिटेल बताते हैं। आज एक खबर मिली है, ये खबर है जी आसिफ जरदारी साहब से मुतालिक, तो वो भी आपको अपडेट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब से मुलाकात की। अच्छा जी, मंगल के रोज़ इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है, और फैमिली और वकला की मुलाकात के लिए ये दिन पहले से ही मुख्तस है। लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले कुछ अरसे में इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद थीं, और फिर एक अंडरटेकिंग भी दी गई, फिर भी मुलाकात नहीं हुई। फैमिली की भी पिछली दफ़ा मुलाकात नहीं हो सकी थी, और इस दफ़ा इस उम्मीद के साथ कुछ लोग पहुंचे कि शायद आज मुलाकात हो जाए। सलमान अकरम राजा साहब ने एक लिस्ट भी तैयार कर रखी थी, लेकिन उनकी लिस्ट के मुताबिक तो लोगों को अंदर नहीं जाने दिया गया। 3 लोगों को सिर्फ जाने की इजाज़त मिली, जिनमें नादिया खटक साहिबा और मुबशर अवान साहब हैं, और इसके साथ साथ नादिया खटक साहब के साथ आज़म सवाती साहब। ये 3 लोग जो हैं वो अंदर जाने में कामयाब हुए, इन्हें इजाज़त मिली। सलमान अकरम राजा साहब को इजाज़त नहीं मिल सकी और वो नहीं इमरान खान साहब से मुलाकात कर सके। ये मुलाकात थोड़ी सी मुलाकात थी, जिसके बाद फिर आज़म सवाती साहब ने मीडिया से गुफ्तगू भी की। अब आज़म सवाती साहब ने जो गुफ्तगू की, मैं उस पर आती हूँ, लेकिन इस सारी जो अभी तक का सिनेरियो है इसमें 2-3 चीज़ें बड़ी हैरान कुन हैं। पहली बात तो फिर वही कि सलमान अकरम राजा साहब, अगर ये बात अदालत के रूबरू तय हुई थी कि वो जो लिस्ट शेयर करेंगे, जो इमरान खान साहब जिनसे मिलना चाहें और सलमान अकरम राजा साहब उस सारे मामले को कोऑर्डिनेट करेंगे, तो फिर भी उनकी जो एक लिस्ट थी उसके मुताबिक लोगों को क्यों नहीं मिलने दिया गया। दूसरा सवाल ये कि अलीमा खान साहिबा को पिछली दफ़ा भी मिलने नहीं दिया गया था, इस दफ़ा भी फैमिली मेम्बर्स की मुलाकात नहीं हुई। तो इसकी क्या वजह है कि कभी करवा दी जाती है और कभी नहीं? तो ये अपने आप में एक सवाल है। तीसरा सवाल ये है कि आज़म सवाती साहब जो पिछले कई अरसे से कोशिश कर रहे थे कि उनकी मुलाकात हो जाए, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं हो पा रही थी। लेकिन फिर अगर अब मुलाकात हुई है तो सिवाय उनके और किसी की होने ही नहीं दी गई। तो ये तब्दीली क्यों कर आई है? फिर ये भी इम्पॉर्टेंट बात है कि जो आज़म सवाती साहब हैं उन्होंने आके बाहर गुफ्तगू भी की है, जबकि अदालत में तो इस बात पर एतराज़ हुआ था, जिसके बाद ही सलमान अकरम राजा साहब ने ये एक अंडरटेकिंग दी कि जी ठीक है, हम अडियाला की प्रीमिसेस में या उसके सामने नहीं कोई मीडिया टॉक करेंगे। लेकिन आज़म सवाती साहब ने मीडिया टॉक भी कर ली और किसी को आज कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई। तो ये तीनों चारों बातें जो हैं ये बड़ी हैरान कुन हैं। अब इससे ज़्यादा जो अहम बात है वो ये कि जो आज़म सवाती साहब ने गुफ्तगू की है, उसी से आपको पता चल जाएगा कि ये जो बहुत सारे सवाल हैं इनके जवाब क्या हैं। आज़म सवाती साहब इमरान खान साहब से मिले हैं इतने अरसे के बाद, और बाहर आके उन्होंने 2-3 चीज़ों के ऊपर ब्रीफ किया है। उन्होंने कहा कि जी जुनैद अकबर साहब वैसे तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने मानसरा डिवीज़न में कुछ ऐसी तैनातियाँ की हैं, जो चेयरमैन बंदा लगाया है, जो सेक्रेटरी जनरल लगाया है, तो उसको तो इनफैक्ट पार्टी में नहीं होना चाहिए था, लेकिन उन्होंने इनको जो है वो ओहदे दे दिए। तो अदरवाइज़ तो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ये जो ओहदे इन्होंने दिए हैं ये सही लोगों को नहीं दिए, और मैंने इमरान खान को इस बारे में शिकायत की, तो इमरान खान साहब ने कहा है कि ये ओहदे फुल फॉर वापस लिए जाएं। दूसरा, उन्होंने कहा कि जी जो बाबर सलीम सवाती साहब हैं, जो कि स्पीकर हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के, उनसे मुतालिक उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब को बताया गया है कि वो भी करप्शन के हवाले से स्कैंडल्स की जद में है। तो इमरान खान साहब ने कहा कि उन्हें भी मैसेज दिया जाए कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएं। तो उसके बाद ये बात करने के बाद आज़म सवाती साहब कहते हैं कि जी सलमान अकरम राजा साहब के बारे में मैंने बताया उन्हें, खान साहब को, कि ये बंदा बहुत ईमानदार है और ये आपके साथ धोखा नहीं करेगा, आपका सौदा नहीं करेगा। तो उन्होंने भी अपना मुकम्मल ट्रस्ट उनके ऊपर जो है वो शो किया। इसके अलावा यही 2-3 बातें उन्होंने की हैं, और अब सब हैरान हैं कि भाई आप इतने बड़े लीडर से अंदर से मिल के आ रहे हैं और आके आप बाहर बात क्या कर रहे हैं।
यानी कि लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर आप आके लोगों को बता रहे हैं कि जी फलां ओहदा और फलां चेयरमैन तो फलां ये वो। तो ये एक हैरत अंगेज़ और अजीबोगरीब बात है कि इतने अरसे में आपकी मुलाकात हो। तो इस वक्त जो बड़े बड़े इश्यूज़ हैं, हर कोई ये सुनना चाहता है कि कौम के नाम उन इश्यूज़ के ऊपर इमरान खान का क्या पैगाम है। हाल ही में ड्रोन अटैक हुआ है, उस पर इमरान खान साहब ने क्या मैसेज दिया है, क्या रद्द-ए-अमल दिया है। इमरान खान साहब की अगर मुलाकातें बंद की गई हैं ईद के ऊपर, तो उस पर इमरान खान साहब क्या कहते हैं। इसी तरह से अभी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो बाहर एक मुलाकात इंगेजमेंट हो रही है अमेरिकन और ओवरसीज़ और ये वो इस्टेब्लिशमेंट की है, वो इन तमाम बातों के ऊपर हर कोई जानना चाहेगा कि इमरान खान साहब का क्या रिएक्शन आता है। लेकिन ऐसी किसी चीज़ के ऊपर जो है वो आज़म सवाती साहब ने आके कोई मैसेज नहीं दिया कि हाँ भाई इमरान खान ने ये कहा या वो कहा। अजीब होम्योपैथिक किस्म की गुफ्तगू उनकी, और वो सिर्फ लोकल पॉलिटिक्स और जो पार्टी के इंटरनल इश्यूज़ हैं उनसे रिलेटेड 2-4 पैगाम लेकर वो बाहर आ गए। दूसरी तरफ नादिया खटक साहिबा हैं, वो तो वैसे ही बेज़र सी खातून है, उनका कोई ज़ाहिर है उस तरह का पीटीआई में वो कैलिबर तो नहीं है कि जिसके ऊपर वो बहुत ज़्यादा हो। लेकिन उनकी भी मुलाकात हो गई और वो भी आके बस ये बता रही हैं कि जी सलमान अकरम राजा साहब से इमरान खान साहब बड़े मुतमईन हैं। और उसके बाद तीसरे जो है वो मुबश्शिर अवान साहब हैं, वो भी बस ये ट्वीट कर रहे हैं कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तो ईद आज हो गई, मेरी खान से मुलाकात होगी, बल्ले बल्ले शावा शावा। लेकिन जो लोग सुनना चाह रहे हैं कि भाई खान की ईद कैसी गुजरी, खान क्या कहता है, खान की मुख्तलिफ इशूज़ पर क्या रद्द अमल हैं, ये सब चीज़ें बिल्कुल गायब हैं। और यही वो बज़ाहिर बात नज़र आती है कि जिसकी वजह से इन लोगों की इमरान खान से मुलाकात हो सकी। अब आपको बात समझ आई जो मैंने शुरू में सवाल उठाए कि वो लोग जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू को हूबहू आके बताते हैं और उनके बयानिए का बोझ उठाते हैं और उनको जाके बाहर की ट्रू जो पिक्चर है वो डिपिक्ट करते हैं, उनको इमरान खान साहब से मुलाकातें करने से रोक दिया गया है। वो उनसे नहीं मिल सकते। मिलेंगे जाके वो होम्योपैथिक किस्म के लोग जो कि कोई बड़े इश्यूज़ के ऊपर ना बात करेंगे, और अगर खान साहब ने कुछ कहा भी हो तो उसको बाहर आके दोहराएंगे नहीं। तो फिर अगर वो ऐसा करेंगे कि वो एक होम्योपैथिक किस्म की गुफ्तगू करें तो फिर उनको मिलने की भी इजाज़त है, फिर उनको आप देख लें आउट ऑफ द वे जाके गुफ्तगू करने की भी इजाज़त है। लेकिन जो लोग इमरान खान के बयानिए का बोझ उठाते हैं, या अलीमा खान साहिबा जो आके वही बात करेंगी जो इमरान खान साहब कह रहे हैं, तो फिर अलीमा खान साहिबा को फैमिली डे पे भी मिलने नहीं दिया जाएगा। तो ये है असल स्टोरी इसके पीछे। आज़म खान सवाती साहब के साथ कुछ जुल्म भी हुआ है, ठीक है, उनके कुर्बानियाँ भी रही हैं, जेल भी काटी उन्होंने। लेकिन अब सवाल वही है कि अदरवाइज़ उन्होंने जाके आज इतने अरसे में मुलाकात की है, तो नेशनल पॉलिटिक्स के ऊपर आप बात करें, ये आप क्या पैगाम लेकर आ रहे हैं। तो इसके ऊपर जो है वो काफ़ी उनके ऊपर तनकीद भी हो रही है सोशल मीडिया के ऊपर, और मेरा ख्याल है बड़ी राइटली तनकीद हो रही है। बाकी जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर ज़ाहिर है बात तो हो रही है, लेकिन उससे ज़्यादा अहम बात ये भी है कि आज एक और आउट ऑफ द वे मुलाकात होने जा रही है, और वो मुलाकात है अली अमीन गंडापुर साहब की। केपी के चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि जी मैं तो बड़े दिनों से यहाँ बैठा हूँ इस्लामाबाद में इस आस में कि जी मेरी खान से मुलाकात हो जाए, मेरी मुलाकात नहीं होने दी जा रही। लेकिन अब अचानक से बुध वाले दिन उनकी खान से मुलाकात होने जा रही है, जबकि उनका आज कोई मुलाकात का दिन भी नहीं है। और मैं तो बहुत दिनों से ये बात कह रही हूँ कि जब मुलाकातें बंद हुई थी तो उसके ऊपर जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो तो कोई जाके बात कर सकते हैं, कोई कोशिश कर सकते हैं, वो एक चीफ मिनिस्टर हैं सूबे के। क्या वजह है कि उनकी तरफ से भी कोई ईगरनेस नहीं दिखाई जा रही कि मुलाकात मेरी करवाई जाए। तो अब ये बात जो है वो खुल के सामने आने लगी है कि बेसिकली ये सब मुलाकातें अरेंज्ड मुलाकातें हैं जो बाकायदा किसी की तरफ से एक परमिशन के साथ ही करवाई जाती हैं। अली अमीन गंडापुर साहब की ये मुलाकात बहुत अहम होने जा रही है। उसकी वजूहात 2-3 हैं। पहली वजह तो ये है कि इस वक्त जो आपको मालूम है कि एक बिल जो विल्सन का टेबल हो चुका है, या उसको आप यूँ कह लें कि इंट्रोड्यूस हो चुका है कांग्रेस में, उसके हवाले से एक प्रेशर है इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इंगेज भी कर रहे हैं इसके ऊपर। उनकी कोशिश है कि इस बिल के ऊपर कोई हिमायत दस्तयाब ना हो मतलूबा। तो ये सारे माहौल में उन्होंने कहीं ना कहीं ऑफ़र्स भी किए हैं कि चलें जी हम बैठते हैं, बातचीत करते हैं, कुछ चीज़ों को बेहतर करते हैं। तो इस सारे डेवलपमेंट के बाद अली अमीन की ये इमरान खान साहब से मुलाकात भी होने जा रही है। तो इस तनाजुर में ज़ाहिर है कुछ ना कुछ मैसेजिंग अली अमीन के थ्रू भी होगी, क्योंकि अली अमीन तो थ्रू आउट उनसे ज़ाहिर है मैसेजिंग कर रहे हैं और उनकी मैसेजिंग इमरान खान साहब तक पहुंच रही है। तो ये सारी जो एक ब्रिज है वो अली अमीन बनते हैं। अब वो कितने उसमें सिंसियर हैं या नहीं है मैं उसमें नहीं जाती, लेकिन बहरहाल ये बात तो ज़ाहिर खान को भी पता है ना कि वो एक चीफ मिनिस्टर भी हैं, तो उसकी वजह से एक मैनेजरियल
کانٹیکٹ میں بھی ہیں اور ادروائز بھی ان کے کانٹیکٹس ہیں، تو وہ اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ ایک پیغام رسانی بھی کرتے ہیں اور اپنی سی کوئی کوشش بھی شاید کرتے ہوں کہ چلو کسی طرح کسی طرف بات لگے. تو یہ ساری سچویشن میں علی امین کی یہ ملاقات بہت زیادہ اہم ہونے جا رہی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ریاکشن آتا ہے، کیونکہ ابھی تک تو ہم نے یہی دیکھا ہے کہ کوئی بھی ایسی کوئی سیٹلمنٹ جس میں عمران خان صاحب کو کوئی بنیادی کسی چیز کے اوپر کمپرومائز کرنا پڑے تو وہ ابھی تک تو کوئی ایسی کامیاب نہیں ہوئی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اب کوئی ڈیل ہے جو عمران خان صاحب کو آفر کی جاتی ہے سارے ماحول میں، یا جو ہے وہ کوئی ہمیں مزید کوئی دھوکہ یا ٹرک کی بتی ہے جو کہ انہیں پہنچائی جاتی ہے. اچھا، اس سے بھی زیادہ دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر آپ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافیوں کو سنیں تو وہ آپ کو آ کے بڑے آج کل دھماکے دار قسم کی ولاگس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے کہ جی بس اب عید ختم ہونے لگی ہے اور اب آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتا کیا ہے، ان کے اوپر نیا کریک ڈاؤن انہوں نے لگا ہے، یہ فلاں جی اتنے ہزار اکاؤنٹس پکڑے گئے ہیں، اور جناب اگر اڈیالہ کی طرف کسی نے دیکھا بھی تو ان کے ساتھ وہ ہوگا کہ یہ ان کی نسلیں یاد کریں گی، تو یہ اور وہ اور دھمکیوں کی یہ ایک مطلب طوفان بدتمیزی ہے جو کہ آپ کو ان ولاگرز کے تھرو پتہ چل رہا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ انڈر پریشر ہے اور کوشش یہ کر رہی ہے کہ چیزوں کو کسی طرح سے نکلنے کا وے آؤٹ نکالے. اب میں نہیں کہتی کہ وہ ان کی جو کوشش ہے وہ کامیاب ہوگی یا ناکام ہوگی، لیکن لگے ہوئے ہیں، ظاہر ہے اس لیے کیونکہ پریشر ہے. اور دوسری طرف اپنا پلڑا بھاری دکھانے کے لیے جو ان کے قریبی صحافی ہیں وہ آ کے پورا ایسا ماحول بنا رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے جناب ہر چیز اڑا کے رکھ دی ہوئی ہے اور جناب اب پی ٹی آئی کی تو خیر نہیں ایسی کی تیسی. تو یہ بڑا دلچسپ ہے دیکھنا کہ ان کی کیا ڈیوٹی لگی ہوئی ہے یہاں پر. دوسری طرف جو بات میں ابھی کر رہی ہوں بل کے حوالے سے، اس کے اوپر اب یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ مزید کچھ اوورسیز کو یہاں پہ بلایا جائے. یہ بھی ایک خبر مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے کہ جو پہلے کچھ 5 لوگ مل کے گئے ہیں اس کے بعد یہ طے کیا گیا کہ کچھ مزید لوگوں کو بھی یہاں پہ بلایا جائے اور اپنا موقف ان کے سامنے رکھا جائے، ڈسکشن ہو. اب وہ ساری تفصیلات کافی حد تک سامنے آ چکی ہیں. میں ذرا عید کی مصروفیات کی وجہ سے ولاگس کم کر رہی تھی تو اس وجہ سے ظاہر ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ اس طرح سے نہیں تھا، لیکن وہ کافی لوگوں نے اس کے اوپر بات کی ہے. آپ نے ایک سپیس بھی دیکھی ہوگی اس سلسلے میں کی تھی ان لوگوں کے ساتھ جو کہ خود مل کے گئے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی سے، اور ساری انہوں نے آپ کو بتائی کہ ڈسکشن کیا ہے، کہ کن کن ایشوز کے اوپر بات ہوئی ہے. انہوں نے بتایا کہ جی ہم نے 26 جنوری کی بات کی، الیکشن چوری کی بات کی، انہوں نے بتایا کہ جو خان کے ساتھ اس وقت سچویشن ہے اس کے اوپر بات کی، جو لوگ اسیر ہیں ابھی تک بزرگ رہنما جیلوں میں ہیں ان کے اوپر بات کی، اور آگے سے ان کے بارے میں بتایا کہ جی ان کے جواب کیا تھے. اسی طرح یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی آپ ہمیں اس کے اوپر تھوڑا سا ٹائم دیں، ہم اس کو بہتر بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے یہ کہ آپ کو خان کو بھی تھوڑا سا بہتری کی طرف جانا چاہیے، ٹیمپریچر ڈاؤن ہونا چاہیے. جب وہ ٹیمپریچر ڈاؤن ہونے کا کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ بل وغیرہ اور یہ جو پریشر ہے بیرونی اس کو ختم ہونا چاہیے. تو ایک طرف یہ کوششیں ہیں تو دوسری طرف جو کانگریس مین ہیں جیک برگمین، ان کی طرف سے آج ایک انٹرویو میں معید پیرزادہ صاحب کو انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ جی یہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا دورہ کریں گے اور یہاں پر آ کر وہ اس ساری صورتحال سے متعلق اہم لوگوں سے، فریقین سے گفتگو کریں گے، ملاقاتیں کریں گے، اور پھر اس کے اوپر ایک رپورٹ بنا کر وہ جو امریکی انتظامیہ ہے اس کو پہنچائیں گے. تو یہ بڑی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی اس سارے سینیریو میں، کیونکہ وہ جب آئیں گے، جب ان سے اسپیسیفکلی یہ پوچھا گیا کہ تو کیا آپ پھر پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی ملیں گے، تو انہوں نے کہا کہ بالکل میری کوشش ہوگی کہ فریقین کے تمام جو پوائنٹ آف ویوز ہیں وہ سامنے آ سکیں. تو اس سے یہی تاثر ملتا ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے ملیں گے، پی ٹی آئی کے لوگوں سے ملیں گے، حکومتی لوگوں سے بھی ملاقاتیں کریں گے، تو وہ ہر طرف کا ایک پوائنٹ آف ویو لیں گے. اب اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کے لوگوں سے ان کی ملاقات ہو تو وہ کیا عمران خان سے ملیں گے یا پھر وہ پی ٹی آئی کی دستیاب قیادت سے ملیں گے. اور اگر وہ پی ٹی آئی کی دستیاب قیادت سے ملتے ہیں تو وہ کس قدر ان کو ایک سخت موقف اپنا دیتی ہے یا ایک مفاہمتی موقف دیتی ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. کیونکہ ظاہر ہے حکومت تو انہیں یہ کہے گی کہ سب اچھا ہے، آئین اور قانون کے مطابق سارا ملک چل رہا ہے، سزائیں بالکل صحیح طور پہ ہو رہی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ بھی انہیں اپنے طور پہ موقف دے گی کہ جی ہم تو بڑے پروفیشنل ہیں اور ہم نے تو کبھی کچھ غلط کیا ہی نہیں. اور ادھر پی ٹی آئی کے لوگ بھی اگر اسی طرح کوئی نرم موقف دیتے ہوئے نظر آئے تو پھر تو یہ پورا جو فیڈ بیک ہے یہ اڑا کے رکھ دے گا وہ ساری کوششوں کو جو کہ باہر اوورسیز پاکستانی کر رہے ہیں. لیکن اگر ان کی طرف سے ایسا فیڈ بیک جاتا ہے کہ جس میں یہ ٹرو پکچر جو اس وقت ہوئی ہے پچھلے 2.5-3 سال میں پاکستانیوں کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ، عمران خان اور ان کی فیملی کے ساتھ، تو پھر ایک ڈفرینٹ جو ہے وہ تاثر ہوگا. پھر پتہ لگے گا کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ صحیح کسی چیز کے لیے کوشش کر رہے تھے یا وہ صرف
مبالغہ آرائی کر رہے تھے اور اپنے طور پہ کسی لابنگ کا جو ہے وہ پورا شاخسانہ بنا رہے تھے. تو یہ ایک امپورٹنٹ وزٹ ہوگا ہر لحاظ سے. اور یہ آ کے آپ کو بیسکلی جو جیک برگمین ہیں ان کی جو وزٹ ہے وہ کافی سگنیفیکنٹ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں, کیونکہ اب ہر طرف سے یہ کوشش ہوگی. اب جو یہ لوگ مل کے گئے ان کے اوپر بھی پریشر ہے, کیونکہ لوگ ان پہ تنقید کر رہے تھے کہ آپ نے بٹرے کیا ہے, آپ اپنے طور پہ کیوں گئے, آپ نے مذاکرات کی بات کیوں کی. تو ان کے اوپر بھی پریشر ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو کلیئر کرنا ہے. ان کے اوپر جو داغ لگ رہا ہے کہ جی آپ نے کوئی دھوکہ دیا, یہ کیا وہ کیا, تو اگر یہ بھی ظاہر ہے اگر یہ واقعی سنسیئر ایفرٹ سے کر رہے تھے تو ان کو بھی اپنے آپ کو کلیئر کرنا ہے. دوسری طرف یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو آپ کی باہر کمیونٹی وہ صرف یہ 4-5 لوگوں پہ تو مشتمل نہیں ہے, اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں جو اس ساری ایفرٹ میں اپنی اپنی طور پہ کنٹریبیوٹ کر رہے تھے. تو اگر کچھ لوگ مل کے گئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری جو ان کی ایفرٹ تھی وہ بالکل زیرو ہو چکی ہے. تو گیم جو ہے یہ ابھی آن ہے اور یہ مختلف ڈائمنشنز میں کھیلی جا رہی ہے. تو اس میں ابھی کوئی بھی فریق یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم بالکل کامیاب ہو چکے ہیں, اور کوئی فریق یہ نہیں کہہ سکتا کہ دوسری طرف سے بالکل فارغ ہو گئے ہیں. تو یہ چیزیں ساری امپورٹنٹ ہیں, لیکن اس پورے پریشر کا ایک جو آپ کو نظر آ رہا ہے امپیکٹ وہ یہ ہے دوبارہ سے کم از کم پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے ڈیلز کی آفر یا بات چیت کے لیے مذاکرات, چاہے وہ دھوکہ دینے کے لیے ہوں, لیکن وہ دوبارہ سے ٹیبل پہ چیزیں آ رہی ہیں. اگر یہ نہ ہوتا تو یہ تو کچا چبا چکے ہوتے, سیدھی جو بات ہے. کوئی ان کے لیے نہ راستہ ہوتا, نہ کوشش کرتا کوئی کہ ہاں بھائی ان کے لیے کوئی راستہ نکالنا ہے, اور نہ کسی کو پرواہ ہوتی. تو یہ جو سارا پریشر بلڈ اپ ہوا ہے کم از کم اس نے دوبارہ ان کو ٹیبل پہ لا کے ایک فریق کی حیثیت سے بٹھا ضرور دیا ہے. اب اس کو کون کتنا ایڈوانٹیج لیتا ہے اس بیٹھنے کے بعد دونوں طرف ٹیبل کے, وہ ایک الگ کہانی ہے, لیکن کم از کم یہ سارے پریشر نے اتنا ضرور کر دیا. باقی دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا فائنل آتا ہے رزلٹ. لیکن آخر میں یہ خبر ضرور شیئر کریں گے کہ جی آصف زرداری صاحب سے متعلق یہ خبر آئی ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے, کافی زیادہ بیمار ہیں اور کراچی میں ایک ہاسپٹل میں اس وقت ایڈمٹ ہیں. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو سارے اس کے حوالے سے جو ان کی صحت یابی کے لیے دعا کریں. تو یہ خبر جو ہے وہ آج آ رہی تھی. اور آصف زرداری صاحب ویسے بھی کافی بزرگ ہو چکے ہیں. میں نے تو لاسٹ ٹائم جب ان کی 23 مارچ کی اسپیچ تھی اس وقت ہی کہا تھا کہ ان کو چاہیے کہ وہ اپنے عہدے کو چھوڑ دیں تاکہ وہ اپنی صحت پہ فوکس کریں, اپنا خیال رکھیں, اور کسی ایسے انرجیٹک بندے کو جو کہ واقعی یہ ذمہ داریاں ادا کر سکے بہتر طریقے سے, اس کے اوپر یہ بوجھ ڈالا جائے, نہ کہ آپ زبردستی صدر بنے بیٹھے ہیں, کام آپ سے ہو نہیں رہا, صحت آپ کی متاثر ہو رہی ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی صحت پہ فوکس کر لیں. لیکن مجھے پوری یقین ہے, پورا امید ہے کہ یہ کام ایسے ہوگا نہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.